आज मैं अपना फ़ोन देख रहा था तो गैलरी में मुझे एक वीडियो मिली जिसको मैंने देखा तो वो एक ऐसी वीडियो थी जो कि मैं नहीं चाहता था कि मेरे फ़ोन में मौजूद रहे। उसमें कुछ वॉयलेंस थी, कुछ ऐसी चीज़ें थी जो कि मैं हासिल नहीं करना चाहता था इन्फॉर्मेशन। तो एक उस वीडियो को मैंने फ़ौरी तौर पे डिलीट किया और वो कहाँ से मुझ तक पहुँची, शायद किसी मैसेजिंग ऐप के थ्रू, और मुझे मालूम नहीं पड़ा। लेकिन एक सोच मेरे ज़हन में उभरी। वो सोच ये कि हम जब कोई इन्फॉर्मेशन हासिल करना चाहते हैं तो हम उस इन्फॉर्मेशन तक रसाई हासिल करने की कोशिश करते हैं। मुख्तलिफ़ ज़राए हमारे पास मौजूद हुआ करते हैं, हम उनका इस्तेमाल करते हैं। ये जो टेक्नोलॉजी का दौर हमें मुयस्सर आ चुका है, इंटरनेट का दौर, इसमें हम आगे से आगे ब्राउज़िंग करते हुए अपनी रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन जो है वो हासिल कर लिया करते हैं। लेकिन ऐसी चीज़ें, जैसा कि मुझे मेरे साथ आज एक वाक़या हुआ, ऐसी चीज़ें जब हम तक पहुँचती हैं तो वो हमारी शख्सियत पर कैसे असरअंदाज़ होती हैं। इसको थोड़ा-सा एक्सप्लेन करता चलूँ कि हम इंसान वो वाहिद मखलूक हैं जो गैर तरबियत याफ़्ता पैदा होते हैं। बिल्कुल खाली ज़हन इस दुनिया में आता है। जो माहौल, जो ज़बान, जो तर्ज़ और जो तहज़ीब हमें मिलती है, हम उसी को अपनाया करते हैं। और हम जब जैसे-जैसे बड़े हो रहे होते हैं हम इंसान, हम उसके मुताबिक ढलते चले जाते हैं और हमारे पास वही इन्फॉर्मेशन हुआ करती है जो हम इस ज़हन में डालते हैं। हमारा ज़हन जो है वो कॉन्शियसली भी काम करता है और सबकॉन्शियसली भी काम करता है। कॉन्शियसली जब हम किसी इन्फॉर्मेशन को हासिल करना चाहते हैं, उस तक पहुँचने की कोशिश करते हैं, तो हम एग्ज़ैक्ट उस इन्फॉर्मेशन तक पूरी कोशिश करके पहुँच जाया करते हैं। हम वही हासिल करते हैं जो हमें हासिल करना होता है। लेकिन सबकॉन्शियसली क्या होता है कि उसी दौरान में या उसके अलावा रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कुछ ऐसी चीज़ें हमारे इर्द-गिर्द होती हैं जो कि हमारे मतलब की नहीं होती हैं, या हमने उनके ऊपर कोई मेहनत की नहीं होती है कि हम उस इन्फॉर्मेशन को हासिल करें, लेकिन वो हम तक पहुँच जाती है और वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में जाती है। ऐसा है कि हम कहीं पर बैठे हुए हैं और किसी रेस्टोरेंट में कहीं टीवी लगा हुआ है और वहाँ पर कोई बात हो रही है, तो वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में जाएगी। इसी बेस के ऊपर एडवर्टाइज़मेंट्स चलती हैं और कि सबकॉन्शियस माइंड कहीं न कहीं उस चीज़ को सुन लेता है और जब आप मार्केट जाते हैं, तो आप एग्ज़ैक्टली उसी प्रोडक्ट को उठाते हैं, क्योंकि आपके माइंड ने वो बात बारहा सुन रखी होती है। या आप किसी बस में बैठे हैं, 2 लोग बात कर रहे हैं, तो वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में चली जाएगी। आप उस पर गौर नहीं करेंगे। जब आपने गौर कर लिया, तो वो कॉन्शियस होगा, और जब आपने गौर नहीं किया, तो वो सबकॉन्शियस होगा। ये बड़ी अजीब बात है हम इंसानों में। और इसी तरह कोई चीज़ बाज़ार में देख ली, कोई वाक़या देख लिया और कोई तस्वीर देख ली और हमने उस पे गौर नहीं किया, वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में चली जाती है। और अब इसमें देखा जाए तो इसके ऊपर हम कैसे काबू पा सकते हैं, तो हमारे पास एक ही चीज़ आजकल के दौर में जो है वो सबसे ज़्यादा हमारे यूज़ में हुआ करती है और वो चीज़ है मोबाइल फ़ोन्स। मोबाइल फ़ोन्स, और उसमें ख़ास बात, एक और ख़ास कहेंगे उसको या अलमिया कहेंगे, वो ये है कि इसमें किसी किस्म की कोई, आप कहेंगे कि गेज नहीं है कि आप क्या इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। कोई उसके ऊपर जो है वो चेक एंड बैलेंस नहीं है कि क्या पोस्ट किया जा रहा है। कुछ भी पोस्ट कर सकता है। बहुत पीक पे कुछ चीज़ें हैं, बहुत एक्सट्रीम पे कुछ चीज़ें हैं जिनको बहुत सारा सोशल मीडिया या दूसरे ब्राउज़िंग जो इंजन्स हैं, जिस पर वो रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं, लेकिन वो एक बहुत एक्सट्रीम लेवल है। उससे नीचे-नीचे कि किसी शख़्स ने कोई बात कही है, किसी भी शख़्स ने, किसी पॉलिटिशियन ने, किसी भी इंसान ने, किसी सेलिब्रिटी ने, और उसकी एक तस्वीर के साथ वो एक बात लिखी हुई है और वो आगे चल रही है, तो उसके ऊपर कोई तहकीक नहीं है कि वो आया बात सच भी है या नहीं है, या वो उसने कही भी है या नहीं है। और हमारा अलमिया ये है कि हमें कभी-कभार हमारा माइंड ये क्लिक नहीं करता कि हम इसकी तहकीक करें कि आया इस बात में सदाकत भी है या नहीं है। और उस हवाले से रिलिजन के ऊपर भी बड़ा सारा जो है वो ये हमें ऐसा मवाद देखने को मिलता है। बहुत सारी ऐसी बातें वायरल कर दी जाती हैं जो कि दर हकीकत दीन में नहीं होती हैं, दीन से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं होता, लेकिन उनको ऐसे पेश किया जाता है कि कोई ज़हन जो है वो उस पर अगर तहकीक ना करे तो वो उसको मनोन तस्लीम भी कर लिया करता है, जो कि बड़ा ख़तरनाक है। ये सबकॉन्शियस माइंड, इसमें जो कुछ भरेंगे, जो कुछ हम नहीं भी चाह रहे होंगे, जिस पर हमने गौर ही नहीं किया होगा, वो हमारे माइंड में फ़ीड होता चला जाता है। तो इसका एक जो आसान हल है वो यही है कि हमारे पास ये चीज़ जो मौजूद है, ये हमें ना चलाए, हम इसको चलाएँ। हमारा इस पर ज़ोर हो, इसका हम पर ज़ोर ना हो। अनफॉर्चुनेटली हम ये समझते हैं कि हम इस टेक्नोलॉजी को, इस मोबाइल फ़ोन को यूज़ कर रहे हैं, लेकिन हमें दर हकीकत ये यूज़ कर रहा होता है। और हम जब ब्राउज़िंग करने जाते हैं, हम सोशल मीडिया पे होते हैं, हम
جو ہے وہ اسکرولنگ کر رہے ہوتے ہیں اور کچھ ایسے پیجز آتے ہیں، کچھ ایسی پوسٹس آتی ہیں جن پر ہم رک جاتے ہیں اور ہم ان کو دیکھنے لگ جاتے ہیں اور پھر وہاں آگے سے آگے نکلتے چلے جاتے ہیں اور ہمیں معلوم ہی نہیں پڑتا کہ ہمارا 1 گھنٹہ 2 گھنٹے اس کام میں لگ گئے۔ اور اسی طرح ہم کسی براؤزر میں جائیں گے اور وہاں پہ ہمیں کوئی ایڈ ملے گا اور بڑا کوئی اٹریکٹیو سا تھم نیل ہوگا اور ہم اس پر کلک کر دیں گے اور پھر آگے سے آگے جاتے جائیں گے تو ہم تحقیق نہیں کر پاتے ہیں کہ وہ صحیح بھی ہے انفارمیشن یا نہیں۔ اس کا بڑا خیال رکھنے کی ضرورت ہے، خاص طور پہ چھوٹے بچوں کے حوالے سے، کیونکہ ایک گروئنگ ایج میں وہ اس چیز کو سیکھ رہے ہوتے ہیں اور ان کا مائنڈ ہر طرح کی انفارمیشن جو ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ بہت سے سوال ذہن میں ابھر رہے ہوتے ہیں اور ان سوالوں کے جواب حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اور اس گروئنگ ایج میں انسان کو اتنا کبھی کبھار شعور نہیں ہوا کرتا کہ وہ صحیح اور غلط کی تفریق کر سکے۔ تو جناب اس کے لیے بڑا خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ اپنے اوپر ہم چیک لگا سکتے ہیں، اپنے اوپر فلٹر لگا سکتے ہیں اور اپنے بچوں پر فلٹر لگا سکتے ہیں۔ اس کے لیے یہ چیز ان کو ضرور بتائی جائے کہ کوئی سٹینڈرڈز ہوں گے جن پر چیزوں کو تولا جائے گا، ان کی تحقیق کی جائے گی کہ وہ صحیح ہیں یا غلط ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ انفارمیشن بہت ضروری ہے، جب ہم اکاؤنٹس بنا لیتے ہیں، ہم سوشل میڈیا ہم جو ہے وہ یوز کرنے لگ جاتے ہیں، ہم انٹرنیٹ یوز کرنے لگ جاتے ہیں، تو ہم اس کی مکمل جو ہے جو چیزیں موجود ہیں ان تک نہیں رسائی حاصل کرتے ہیں کہ اس میں تمام تر سیٹنگز موجود ہیں کہ آپ کن چیزوں پر فلٹر لگا سکتے ہیں، کون سا مواد ایسا ہے جو کہ آپ نہیں دیکھنا چاہتے ہیں، اور سوشل میڈیا پہ کون سے ایسے پیجز ہیں جو آپ لائک کرنا چاہتے ہیں، کون سے ایسے پیجز ہیں جو کون سے ایسے گروپس ہیں جو آپ جوائن نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ اس چیز کی تحقیق ضرور کیجئے۔ اکثر ہم ہنسی مذاق میں بہت سی ایسی انفارمیشن اور بہت سی ایسی باتیں اس خالی برتن کے اندر، اس ذہن کے اندر بھر لیا کرتے ہیں کہ جب وہ نکلتی ہیں کہیں پر تو ہمیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ہماری شخصیت بن نہیں پاتی ہے۔ یہ میسیج دینا چاہوں گا کہ اپنے سب کانشیس مائنڈ اور کانشیس مائنڈ کو سمجھیے اور ان مائنڈ سائنسز کی چھوٹی سی فارم پر تھوڑا سا غور کیجیے اور اس انفارمیشن کو حاصل کرنے کی کوشش کیجیے جو در حقیقت آپ کی ریکوائرمنٹ ہے۔ اور ہمارے ساتھ المیہ یہ ہوتا ہے کہ ہم جس انفارمیشن کو گیدر کرنے جا رہے ہیں اس تک رسائی حاصل کرتے کرتے بھی ہم بھٹک جاتے ہیں۔ تو یہ بڑا مشکل ہم پہ ایک دور ہے جس پہ ہمیں جو ہے وہ کام کرنا چاہیے، اپنے آپ کو بڑا الرٹ کر کے۔ اور انسان کے اندر یہ بڑی خوبصورت رب تعالیٰ نے ان کی عنایت ہے، ایک چیز رکھی ہے کہ انسان کو اندر سے ایک فیلنگ آتی ہے، اس کو کوئی بتائے یا نہ بتائے، صحیح اور غلط کی فیل بھی اس کے اندر موجود ہوا کرتی ہے۔ آپ یقین کریں کہ ایک چور، ایک بے ایمان انسان تک کو کہیں نہ کہیں ایک چھوٹا سا گلٹ ضرور ہوتا ہے کہ جو اس نے کیا وہ غلط تھا۔ اکثر و بیشتر وہ اس کو دبا لیا کرتا ہے، اس کا نفس اس پر حاوی آ جاتا ہے اور کبھی وہ ہدایت پا لیا کرتا ہے۔ تو انسان کو اس چیز پر ضرور غور کرنا چاہیے کہ وہ ایک خالی برتن ہے، خالی ذہن ہے، اس میں جو کچھ بھرا جا رہا ہے، اور وہ ایسے الارمنگ ہوا کرتا ہے، ایسے الرٹ کرتا ہے انسان کو کہ جب آپ کا رویہ کہیں پر بدل رہا ہو، جب کچھ آپ سے ایسا عمل ہو جائے جو آپ کو خود فیل ہو کہ یہ میں نے کیا کیا، یہ میں نے کیوں کیا، کوئی آپ کے لہجے میں بدلاؤ آ رہا ہو، کوئی آپ کے الفاظ ایسے آپ کے منہ سے ادا ہو رہے ہوں جو کہ نازیبا الفاظ ہوں، تو پھر ان پہ تحقیق کی جاتی ہے، ان کے روٹس کو فائنڈ آؤٹ کیا جاتا ہے کہ یہ کہاں سے ہمارے ذہن میں آ گئے، یہ ہمیں کس نے سکھائے۔ تو ہمیں آج کل جو سب سے زیادہ چیز ہمارے پاس جس تک رسائی ہے وہ موبائل فونز ہیں، وہ لیپ ٹاپس ہیں، وہ کمپیوٹرز ہیں، اور براؤزنگ ہم اس پر کر رہے تھے۔ ہم ہر طرح کی انفارمیشن کسی نہ کسی سرچ انجن سے تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بہت کم لوگ ہیں جو کچھ کتب کا مطالعہ کرتے ہوں، جو کسی جو ہے وہ کتاب خانے میں جائیں اور وہاں پر ان چیزوں کو دیکھنے کی کوشش کریں، یا کسی جو ہے وہ منٹور کو فالو کرنے کی کوشش کریں۔ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ آسانی سے ایک کلک پر انفارمیشن حاصل کر لے، لیکن اس کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ اس انفارمیشن کے صحیح اور غلط کو گیج کرنے کا کوئی پیمانہ موجود نہیں ہے۔ تو جناب یہ ایک ٹاپک آج میرے ذہن میں ابھرا اور میں نے چاہا کہ میں آپ لوگوں کی گوش گزار کروں تاکہ اس سے کسی کو استفادہ حاصل ہو جائے۔ آپ کسی ٹاپک پر بات کرنا چاہیں تو نیچے کامنٹس میں اس کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگلی کسی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ایک دفعہ پھر انٹریکشن کرنے آؤں گا۔ خوشیاں بانٹیے، آسانیاں بانٹیے، اپنا خیال رکھیے اور اپنے سے جڑے لوگوں کا خیال رکھیے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔